प्रोग्राम मध्य मुकाबले में खुश आमदीद। मैं हूं रबिया एहसन, मेरे साथ मौजूद है रऊफ क्लासरा। और आज के प्रोग्राम में जिन टॉपिक से हम बात करेंगे उसमें सबसे पहले मौलाना फजलुर रहमान ने नून लीग पीपल्स पार्टी को हुकूमत छोड़ने का मशवरा दे दिया। एस्टैब्लिशमेंट पर कड़ी तनकीद, पीटीआई को जलसों की इजाजत देने की हिमायत कर दी। 2 मई को कराची में मिलियन मार्च, 9 मई को पीटीआई के साथ मुज़ाकरात और अगले लाए अमल का ऐलान कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान का जारहाना रवैया एस्टैब्लिशमेंट के लिए कितना खतरनाक हो सकता है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे पीटीआई एक मरतबा फिर पुरानी सियासी डगर पर चल निकली। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन हामिद रजा ने इमरान खान की रिहाई न होने की सूरत में असेंबलियों से इस्तीफे देने का इंदिया दे दिया। कारकुनों ने मार खा ली, अब क़यादत को सड़कों पर मार खानी होगी। पीटीआई छोड़ने वालों में किन किन को टिकट मिल सकती है, शेर अफजल के अहम इंकशाफात, आर्मी चीफ और DGISI से मुज़ाकरात से मुतालिक पीटीआई रहनुमाओं की इंकशाफात की क्या हकीकत है और पीटीआई को दावत कौन दे रहा है, सेनेटर इरफान सिद्दीकी पीटीआई के हक में क्यों बोल पड़े, ये तमाम डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे इसहाक डार डेप्यूटी वजीर आजम नामजद, शहबाज शरीफ सऊदी अरब जबकि नवाज शरीफ चाइना में। क्या आने वाले दिनों में शरीफ बरादरान पाकिस्तान को माशी महाज पर कोई कामयाबी दिला सकेंगे? नून लीग में दोबारा नवाज शरीफ को पार्टी का सदर और साद रफी को सेक्रेटरी जनरल बनाने का फैसला क्यों लिया गया? इसके अलावा बात करेंगे वजीर आजम ने FBR के सीनियर अफसरान फारिग कर दिए। अफसरान को हटाना हुकूमत ने तारीखी कदम करार दे दिया। अब भी बहुत सारे लोगों को नौकरी से फारिग किया जाएगा, अताउल्लाह तारड़ ने वार्निंग दे दी। अफसरान को क्यों हटाया गया है, इसके पीछे क्या डिटेल्स और क्या हकायक हैं, ये सब डिस्कस करेंगे। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम में मोहम्मद मालिक साहब, सीनियर एंकर पर्सन और तज्जिया निगार हैं, उनको वेलकम करेंगे। मालिक साहब कुछ देर में हमें ज्वाइन करें। क्लास साहब, आज सब तरफ बात हो रही है जिस तरह से मौलाना ने इस असम्बली की उनकी फर्स्ट स्पीच थी हलफ लेने के बाद, और हमने देखा है कि वो एक दफ़ा हमें पहले नज़र आए जब गवर्नमेंट की फॉर्मेशन का मरहला था, और फिर अचानक से वो गायब हो गए और ऐसे लग रहा था जैसे समथिंग हैज हैपेंड, सम डील्स आर डन, और वो इस वजह से वो अब खामोश हैं पर्पसली। आज वो उसी टेम्पो के साथ उन्होंने जहां डिसकंटिन्यू किया था वहीं से कंटिन्यू किया है। अगैन बहुत ज़्यादा उन्होंने तनकीद की। किस स्टेट ऑफ माइंड में लग रहे हैं? जैसे आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने जब नए आर्मी चीफ बने थे, उन्होंने 3 महीने दिए थे इनको, जनाब से मुनीर साहब को, कि 3 महीने हम वेट करेंगे, देखेंगे कि आप जो हमारी डिमांड्स हैं उनको पूरा करते हैं या नहीं करते। एग्जैक्टली आपको याद आ जाएगा जब आर्मी चीफ बने, उनकी डिमांड क्या थी कि नया इलेक्शन कराया जाए, शहबाज हुकूमत को घर भेजें, ये गलत है, ये बला बला। तो 3 महीने में उनकी उम्मीदें भी नहीं पूरी हुई थी खान साहब की, फिर वो उन्होंने उसके बाद जो कुछ किया वो आपको सामने है। तो इन्होंने भी इनको 3 महीने दिए थे मौलाना फजलुर रहमान साहब के। 3 महीने मुझसे बात कर लें, मेरा मतलब हिस्सा बकदरे जुस्सा बनता है मुझे दे दें, तो मैं उस वक्त चुप करके बैठूंगा। 3 महीनों में कोई हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी कोई मूव नहीं हुई, कोई इनिशिएटिव नहीं हुआ कि मौलाना साहब को अपीज़ किया जाता। अच्छा, मौलाना साहब जी हैं वो भी उसी तरीके से, वो क्या कहते हैं, जो रेट लगा रहे होते हैं, बाज़ वक्त क्लीन बेच रहे होते हैं हमारे यार दोस्त या हमारा मजदूर तबका है, तो वो रेट लगाते हैं, 30,000 रुपये से शुरू करते हैं और आखिर पे 500,000 रुपये भी बेचने को तैयार हो जाते हैं। अगला बंदा भागने लगता है कि भाई साहब ये तो रेट, अब ये तो वाकई बेचने वाली बात हो गई है। तो लिहाजा वो जो उस क्लीन का 30,000 मांग रहे होते हैं, सम टाइम वो 500,000 रुपये में बेचने को तैयार हो जाते हैं। मौलाना साहब के साथ भी बदकिस्मती से वही काम हुआ है। अब माजरत के साथ मेरे दिल में बड़ी इज्जत है उनके लिए कि शुरू हुए थे प्रेसिडेंसी से। याद है उनका एक क्लिप आया था कि मुझे सदर बनाए, और बनता भी था। मैं तो हमेशा सपोर्ट किया मौलाना साहब को कि भाई साहब बाकी साहब ने कुछ ले लिया है, नवाज शरीफ साहब भी ले गए, उनकी बेटी ने भी ले लिया, शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, और मेहनत भी सारी उन्होंने। मेहनत वही वाली जो बार बार मैं कहता दुख उठाए फाख्ता भी अंडे खाएं कवे, क्या मतलब सारी मेहनत तो मौलाना साहब की थी। 3-4 साल इमरान खान साहब के दौर में PTM को एक्टिव किसने रखा हुआ था? स्ट्रीट पे कौन था? मुजाहरे कौन कर रहा था? आप लोग तो थे नहीं, ना नवाज शरीफ साहब थे ना बाकी लोग थे सारे। जब वो आई है, वो देख मतलब तैयार हुई है, तो वो मौलाना को उन्होंने साइड पे उठा, बताया नहीं है। तो मौलाना साहब जो हैं, आप पहले जैसे प्रेसिडेंसी का उनके जहन में था कि शायद उतने में क्लीन बिकना चाहिए, या हमारी पॉलिटिकल स्ट्रेंथ है या वेट है या मेरी खिदमात है, नहीं हुआ। फिर उसके बाद उन्होंने कहा चले स्पीकर कौमी असम्बली, वो भी उनको नहीं दिया गया। सेनेट नथिंग, वहाँ भी कुछ नहीं दिया, हालांकि माजी में कोई डिप्टी चेयरमैन वगैरह उनका बन जाता था। फिर कैबिनेट, फिर उसके बाद गवर्नर्स। मतलब मौलाना को कहीं ना कहीं पे तो कोई आप थोड़ा सा मेहरबानी फरमाए ना अपने, मतलब मौलाना पे मेहरबानी ना फरमाएं, आप अपने हाल पे मेहरबानी फरमाएं कि इमरान खान साहब जेल में बैठे हुए हैं, उनकी पार्टी इस वक्त दोबारा अपने आप को वो कर रही है, उस तरह वो क्या री इन्वेंट कर रही है, एग्रेशन में जा रहे हैं, वो एक और धमकियां दे रहे हैं। अच्छा, सबसे बड़ी जो चीज है कि मौलाना साहब के पास भी स्ट्रीट पावर है, ये लोगों को सड़कों पे ला सकते हैं, इमरान खान साहब के पास भी है। सो आप इनकी स्ट्रेटेजी देखें, ये मजे की है कि दोनों जो स्ट्रीट पावर वाले लोग हैं उनको इकट्ठा कर रहे हैं। आपके लिए तो बेस्ट चाहे कि मौलाना साहब अगर कोई वजारत मांग रहे हैं, कोई मतलब स्पीकर कौमी असम्बली मांग रहे हैं, कोई सेनेट में चीज मांग रहे हैं, चलो सदर मान लिया जी, बलोचिस्तान KP में गवर्नर्स मांग रहे हैं, तो आप मतलब उनके साथ बातचीत करें। सो या तो अब वो कहते हैं देयर इज अ मेथड बिहाइंड दिस,
मैडनेस कि मौलाना साहब को जानबूझ के कहा गया कि आप जो है ना, आप इधर हैं, यहाँ पर आप अपोजिशन करें। अगर हमने अपोजिशन का मैदान खुला छोड़ दिया ना, आप भी हुकूमत में आकर बैठ गए, तो फिर तो खान साहब भी खान साहब होंगे, अगला इलेक्शन फिर मुश्किल हो जाएगा। सो आप जो हैं, आप यहाँ पे अपोजिशन का रोल आपके पास होना चाहिए, आप लीड में होने चाहिए। खान साहब है नहीं, उनकी पार्टी के साथ अगर मतलब अच्छी खासी तादाद है उनकी, उनके लोगों की, जो हाउस को नहीं चलने देंगे। और मेरा हंच है, आई मे बी रॉन्ग, रीडिंग है, खबर नहीं है, कि मुमकिन है कि मौलाना के बंदे को वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बना दें। नूर आलम साहब उन्हीं की पार्टी के, अगर मैं गलत नहीं कह रहा, वो पहले भी चेयरमैन रह चुके हैं, कि मौलाना साहब के बंदे को दे दें पोजीशन, इनको मान लिया जाए जी, हम तो मौलाना को पोजीशन मानते हैं, इनकी पार्टी को देने को तैयार हैं। ये स्पीकर का प्रीरोगेटिव है, जैसे मैंने पहले कहा। सो मौलाना साहब को इस तरीके का, मतलब दोनों चीजें मैंने बताई हैं, या तो प्री प्लान है, सारा तय हुआ है कि भाईजान आप रहें, बाकी जो आपके मसले मसाइल हैं आगे पीछे जो भी करना है वो हम कर लेंगे। खान साहब के लिए मैदान खुला ना छोड़ेंगे, अकेला फिर खान का जब पोजीशन मैं हूं, ये सूट नहीं करती इनको, पीडीएम के। अच्छा क्लास साहब, अगर आप ये कह रहे हैं कि दिस इज अ मेथड अबाउट दिस मैडनेस, तो इस मेथड को अगर वन ऑफ द मतलब लाइक इट्स वन ऑफ योर हंचेस और एनालिसिस और रीडिंग, जो मौलाना की स्पीच का कंटेंट है वो थोड़ा ज्यादा अग्रेसिव नहीं है? अगर इस उसमें देखा जाए, अगर ऑपोजिशन करनी ही है तो ऐसी बातें तो की जा सकती है ना, जो थोड़ी सी, जिनको रोल बैक किया जा सके, जिन बातों से हटा जा सके। द काइंड ऑफ ओपिनियंस ही इज गिविंग, जिस तरह का वो ब्लेम्स, एक्यूजेशंस कास्ट कर रहे हैं, वो बहुत सीरियस हैं। वो आपको लगता है कि इस किस्म की बातें प्री प्लान करवाई जा रही हैं? बड़ा अच्छा और अहम सवाल है। मुझे याद आता है कि एक दफ़ा ना चौधरी शुजात हुसैन साहब से किसी ने पूछा था कि इमरान खान साहब की जो सियासत पॉपुलैरिटी है, इसको कौन बीट कर सकता है, ही इज़ ऑल पावरफुल, ऑल मतलब पॉपुलर है। तो उन्होंने कुछ और लफ्ज़ कहा था, वह मैं यूज़ नहीं करता, इतना कह सकता। उन्होंने कहा जो इमरान खान साहब से ज़्यादा ऊंचे लहजे में बात कर सकेगा ना, वो इमरान खान से पॉपुलर हो जाएगा। तो दैट्स वेरी डीप, वेरी डीप। उनका ज़रा चॉइस साहब मतलब इंटेलिजेंट आदमी है, वो इस तरह की बात देखा। उन्होंने कहा जो इमरान खान से लफ्ज़ कुछ और उन्होंने कहा था, मैं वो नहीं कहना चाह रहा कि वो कर सकेगा, मतलब जो खान साहब को ओए वाला स्टाइल है, हर एक को गाली गलोच वाला स्टाइल है, जो भी है उनके मुखालफिन कहते हैं। तो उनका ये कहना था जो खान साहब से ऊंची आवाज में, उनकी आवाज से भी ऊंचा बोलेगा तो लोग उसके पीछे खड़े हो जाएंगे। तो खान को बीट अगर करना है तो और ऊंची आवाज वाला बंदा चाहिए। आपको सवाल उसी नैरेटिव को मजीद तगड़ा करके, तो लिहाजा जब ये बात करेंगे, मौलाना फजल रहमान साहब बात ये करेंगे, तो इमरान खान की अपोजिशन को अगर बीट करना है तो मौलाना साहब को तो मतलब थोड़ा सा आगे जाना पड़ेगा। तो मौलाना साहब को कोई मतलब कोई नई बात करनी पड़ेगी, खान साहब से बड़ी बात करनी पड़ेगी, फिर लोग मानेंगे कि नहीं यार के तो मौलाना साहब भी टक्कर गए हुकूमत को, यार टक्कर मारी है, क्या भाई मजा आ गया, चस आ गई है। आज तो उन्होंने बस हमारा आपको पता है माचो स्टाइल है, एक मैवरिक कल्चर है, लोग पसंद करते हैं। मतलब हमारे इन चीज़ों को, मजहर शाह एक मतलब दौर था कोई उनका 60s-70s की फिल्मों का, अगर मैं गलत नहीं कह रहा, तो वो उनकी बढ़क बड़ी मशहूर थी, फिल्में चलती बढ़क पे थी कि इस फिल्म में बढ़क कौन मारेगा। वो जावेद लतीफ साहब भी कहते हैं ना, वो मोहम्मद जुबैर साहब भी द अदर डे वो सेइंग कि जो भी पाकिस्तान में एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव लेके चलता है वो पॉपुलर हो जाता है। तो वो मौलाना का जो ये जो स्टाइल है, वो ऐसे ही लग रहा है कि वो इस वक्त पॉपुलर स्टेटमेंट्स दे रहे हैं या वो बात कर रहे हैं जो लोगों में इस वक्त इजीली बाय हो जाए। अच्छा ये बताएं क्लास साहब के माजी में बड़े शदीद, इससे पहले कि आप आगे जाएं इस पे, ये सवाल ये है कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट, मतलब आपको सवाल इस तरह भी फ्रेम कर सकती हैं कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट ये नैरेटिव पॉपुलर क्यों होता है। दैट्स द क्वेश्चन, दैट्स अ क्वेश्चन ऐसे जो एस्टेब्लिशमेंट को अपने आप से भी पूछना चाहिए कि हमारे खिलाफ जो भी नैरेटिव बनाता है, नवाज शरीफ बना ले, इमरान खान बना ले, मौलाना बना ले, ये पॉपुलर क्यों होता है। दे शुड कंसिडर अबाउट दैट। या मतलब क्या उनको इसमें अच्छा लगता है कि लोग हमारे एक पॉलिटिकल रोल पे बात करें, हमारी एजेंसीज के बारे में बात करें, हमारे बॉसेस के बारे में बात करें, हमारे कंडक्ट पे बात करें, हमारी व्हीलिंग डीलिंग पे बात करें, कभी यहाँ पे जजेस लेटर लिख रहे हैं, कभी जर्नलिस्ट कुछ कह रहे हैं, कभी पॉलिटिशियन जो हैं नवाज शरीफ साहब वो हैं, वो जनरल बाजवा साहब और उनको जनरल फैज़ का नाम ले के बातें कर रहे हो, खान साहब हैं वो मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट के उनके जो हैं उनका नाम ले रहे हूँ, या बुशरा साहब का नाम ले रही हूँ, या मौलाना साहब जो हैं वो जो बात वाह है। मतलब है, अब ये सवाल पूछना थोड़ा सा बनता है, इसको दो तरीकों से देखा जा सकता है कि क्या मतलब है, कभी अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कोई नैरेटिव नहीं बनता कि वहां पे कि एस्टेब्लिशमेंट के ट्रंप और बाइडन साहब तो इस वक्त जो तकरीरें फरमा रहे, मुकाबला जो अभी महाभारत लड़ेंगे वो कि अपनी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ तो तकरीर करके पॉपुलर नहीं होते। इंडिया में भी हमने कभी नहीं सुना कि वहां के एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ फौज को बुरा कहेंगे तो फिर वो कहेंगे। सो ये हमारे यहाँ सबसे ज्यादा, ये थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में होता है, वहां पे इस तरह के ममालिक है जहाँ पे, उधर भी था, हमने मिस्र में भी देखा था जब वहां पे आए थे। सो मेरा ये सवाल ये है कि कोई एस्टेब्लिशमेंट का थिंक टैंक इस पे भी गौर करता है। हालांकि इसके लिए अब दो चीजें हैं,
اسٹیبلشمنٹ کا مطلب ان کی ریڈنگ ہوگی. اکثر ہم سنتے ہیں ان کے پرانے جو ان کے ریٹائرڈ ان کے لوگ ہیں جو ٹی وی پہ آتے تھے, ڈیفینس انالسٹ, اگر دیکھیں اور ان کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ مطلب اسٹیبلشمنٹ کیا سوچتی ہے, کہ کیوں وہ خود کو ان پاپولر کرا, ان کا یہ خیال ہے یا ریڈنگ ہے کہ شاید سیاستدان اس قابل نہیں ہے ملک چلا سکے, ملک خطرے میں ہے, اس کی نیشنل سیکورٹی, اس کی مطلب اس کا قائم رہنا, اس کو پراسپر کرنا, اس کو چلانا, دنیا بھر میں تعلقات رکھنا, انویسٹمنٹ لے کے آنا, چائنا, سعودیز, امریکنز یا باقی ممالک جو ہیں ان سے ہم نے کیا ڈیلنگ کرنی ہے, ویلنگ کرنی ہے, انڈیا سے کیسے کرنی ہے. وی آر کمپیٹنٹ ٹو ڈو دیٹ. پاکستانی پولیٹیشین پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. بینظیر بھٹو واز آلویز سیکورٹی رسک, ہمیشہ سے رہی سیکورٹی رسک ہے, آخری دم تک کہتے تھے. نواز شریف صاحب کو اسی لسٹ میں ڈال دیا گیا تھا کہ آپ سیکورٹی رسک میں بھی کہا تھا انڈیا سے بات کرنا چاہتے ہیں. عمران خان صاحب کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہو رہا ہے. سو وہ سیاستدان پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس ملک کو سیاستدانوں پہ چھوڑ دیں تو خدا نہ خاصا ملک کو کچھ ہو جائے گا. سو دے تھنک وی آر سپر پیٹریاٹک پیپل. ہم اس ملک کو چلائیں گے, ہم نے انہوں نے اونرشپ لی ہوئی ہے, وہ سمجھتے ہیں سیاستدانوں نے نہیں لی, بیکاز وہ یہ ان کی, اب یہ میری اپنی ایک اسیسمنٹ ریڈنگ ہے, یہ میں اپنے آپ سے میں ریڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. ایک اس میں وہ سمجھتے ہیں کہ سیاستدان ہیں جتنے بھی ہیں یہ کرپٹ ہیں, ان کے بزنسز ہیں, ان کے بچے اولاد ہیں, یہ جمہوریت پہ بلیو نہیں رکھتے. یہ جمہوری طریقہ ان کے لیے یہ ہے کہ اپنے یہ انہوں نے بزنس اپنے بنائے ہوئے. پاکستان کے یہ جو آپ کے یہ ہیں پولیٹیشین, ان کے جتنے بزنسز ہیں, پہلے بھی بات کی ہے, کسی ایک کا بتا دیں گھاٹے میں چل رہا ہو. دنیا بھر میں ان کی جائیدادیں پھیلی ہوئی ہیں, منی لانڈرنگ میں ان پہ کیسز ہیں, مال متاع, ڈیلنگ ویلنگ. پھر پاور جب آتی ہے تو سارے رشتہ دار اکٹھے ہو جاتے ہیں, باپ بیٹا بھائی ماما چاچا سمدھی, آپس میں خاندان میں. سو وہ کہتے ہیں یہ جمہوریت کا ڈھونگ ہے, یہ جمہوری لوگ ہوتے تو ہمیں ضرورت ہی نہ ہوتی. یہ اپنے کریکٹر انٹیگریٹی سے کھڑے ہوتے, جیسے طیب اردگان نے شروع اگر ترکی سے کیا تھا, وہاں سے اپنے آپ کو منوایا, پھر فوج کو پیچھے لے کر جائے. سو فوج ان کو سمجھتی ہے دے آر ناٹ کمپیٹنٹ پیپل. ایک یہ ویو ہے. اب تیسرا ایک اور ویو بھی ہے, آئی ایم سوری بات تھوڑی سی لمبی ہوگی لیکن اہم ٹاپک ہے کہ فوج پہ جاتا یا اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید جاتی ہے کہ آپ نے جو جینون قسم کے وہ تھے, یہ پولیٹیشین تھے اس ملک میں, ان کو آپ نے رہنے نہیں دیا. مثلاً جنرل ان پہ لگتا ہے, ایوب خان صاحب پہ الزام لگتا ہے, انہوں نے بنا ایبڈو, جو مطلب جنہوں نے تحریک پاکستان کے سب سے بڑے لوگ تھے, جو قائد اعظم کے ساتھ کام کیا, بعد میں اس موومنٹ میں سے گزرے, پروسیس میں سے, جسے بنگال کے بڑے بڑے نام تھے, بنگالیز ویری پاورفل اگین مطلب ہارڈ کور پولیٹیشین تھے, ڈیموکریٹ تھے. آپ نے ان کو ایبڈو لگا کے ان کو سیاست سے فارغ کر دیا, نااہل کر دیا, جو 10 سال کے ان کا ایوب خان صاحب کے تھے, تاکہ آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ وہاں کے جو بنگال کے جو پولیٹیشین ہیں, جو یہاں مغربی پاکستان کی اس سپریمیسی کو, 2 نمبری کو, یا ڈھکوسلوں کو, یا ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو, بیوروکریسی کو نہیں مانتے, ان کو تو پرے کرو نا. تو آپ نے ان کو اگین جو آپ کے جینون قسم کے وہ تھے, یہ پولیٹیشین تھے, ان تمام کو نااہل کر کے آپ کی سول ملٹری بیوروکریسی نے وہ سمجھتے ہیں اپنے ہاتھوں میں لے لی. اب 2 نمبر قسم کے سیاستدانوں کو پروموٹ کرنا شروع کر دیا. آپ ان کو لے کر آئے, مطلب وہ نواز شریف پہ اعتراض ہوتا ہے بھی, ان کو تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا, کیونکہ آپ نے اس میں اینٹی بھٹو ووٹ اکٹھا کرنا تھا. بھٹو صاحب کے اگینسٹ ضیاء صاحب تھے, آپ نے ان کو لے کر آئے. سو وہ یہ کہتے ہیں کہ جو آپ کو نالائق لوگ ہوتے ہیں, جو آپ کے آگے سبمٹ کرتے ہیں, جو آپ کی بات مانتے ہیں, جو کھڑے نہیں ہوتے آپ کے سامنے, انہی کو آپ وزیر اعظم بناتے ہیں, انہی کو سینیٹر بناتے ہیں, انہی کو وزیر بناتے ہیں, انہی کے ذریعے ملک چلاتے ہیں. لہذا اگر آج سیاستدان آپ کے بقول یا بہت سارا مطلب ایویڈنسز میں کرپٹ ہے, نااہل ہے, آپ انکمپیٹنٹ ہے, تو لانے والے تو آپ ہیں. سو دیز آر 3 قسم کی یہ ہیں. یہ میں آپ کو سیناریو آپ کے ایک فلم میں بڑے خوبصورت وینٹیج پوائنٹ ہے, تو میں نے وہی والا کام کیا کہ 3-4 آپ کو اینگلز بتائیں, 2-4 اور بھی نکل سکتے ہیں. لیکن اس میں ایک اینگل یہ آپ خود بس تمام چیزیں گنوا رہے ہیں جو ریزنز ہیں کہ وائی اسٹیبلشمنٹ تھنکس کہ جو پولیٹیشینز ہیں وہ کمپیٹنٹ انف نہیں ہے کہ وہ ملک کو چلا سکیں. نہیں, کمپیٹنٹ بھی نہیں ہے, کرپٹ بھی ہیں, ان کا یہ ان کا ماننا ہے. بٹ اس میں ایک سوال یہ ہے کہ کیا پولیٹیشنز یہ ریزن خود نہیں یہ سوچتے کہ کیا وجہ ہے کہ وہی ہر دفعہ مدد مانگتے ہیں, وہی ہر دفعہ ہینڈی کیپڈ ہوتے ہیں. ہم نے ڈفرنٹ الائنسز دیکھے ہیں پولیٹیشنز کے اگینسٹ another پولیٹیشین یا another پولیٹیکل پارٹی. کبھی ایسا کوئی الائنس نہیں دیکھا جس میں وہ کہیں کہ ہم ڈیموکریٹک سسٹم کو یا اپنے آپ کو سٹرونگ کرنے کے لیے کوئی الائنس کریٹ کریں. تو یہ ہائی ٹائم پولیٹیشنز کے لیے نہیں کہ وہ ایسا سوچیں. بڑا اچھا ایک چانس ہے ان کے پاس, لیکن وہی والی بات کہ ان کے آپس میں کرسی ایک ہے اور بندے 3 ہیں. میں تو پہلے بھی کہہ چکا ہوں, 3 وزیر اعظم بنا دیں, کوئی مطلب اس ملک کو مسئلوں سے نکالنا, ہر ایک کو کرسی چاہیے نا, مطلب کرسی کی لڑائی ہو رہی ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ ہائی بلیفز کے لیے لڑ رہے ہیں, ہمیشہ لوگوں کو جو دھوکہ دیا جاتا ہے, ہمیشہ جو بندہ دوسرے پہ حکمرانی کی خواہش رکھتا ہے لوگوں پہ, ہمیشہ وہ 2-3 چیزیں استعمال کرے گا تھرو آؤٹ ہسٹری. وہ پیٹریٹزم کو جائے گا
کہ ہم نے پاکستان کو بہت بڑا عظیم بنانا ہے, بہت بڑی پاور بنانا ہے, وہ اکنامک پاور ہو, سپر پاور ہو, اور دوسرا مذہب کا, یہ دنیا بھر میں ہوتا رہا ہے, 2-3 بڑے مطلب ہسٹری میں یہ کچھ رہا ہے. سو ان کی اگر وہ سمجھتے ہیں ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل گئے تو ہمارا مطلب یہ کرسی ایک ہے, پھر میں کہہ رہا ہوں اب ٹائم تھا کہ خان صاحب جو ہیں پہلے, اب لیٹ ہو چکے ہیں, اب وہ کہتے ہیں جی میں ان سے بات چیت کے لیے تیار ہوں. یہاں پہ وہ فوج کے ساتھ بات کرنا چاہتے تھے, جو میرا خیال ہے ان کو اس پہ ہونا چاہیے تھا کہ وہ اپنے پولیٹیشین کے ساتھ بیٹھتے, پارلیمنٹ میں بیٹھتے. سو خان صاحب جو ہیں اس وقت ان کے ذہن میں بیٹھ چکا ہے کہ نہیں, پاور کمز فرام دا بیرل آف دا گن, یہ ان کا بڑا کنوینس ہے. اور ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ جتنے بھی اسپیشلی ڈی جی آئی ایس آئی رہے ہیں, انہوں نے خان صاحب کو گروم بھی کیا, پروموٹ بھی کیا, پروٹیکٹ بھی کیا, اور آگے بھی لے کر آئے, اور بعد میں جناب باجوہ صاحب ہو گئے. سو ان کے ذہن میں ابھی بھی وہی ہے. خان صاحب اسے مثلا ان کو حمید گل صاحب سے شروع ہوئے, ان کے مینٹور تھے. پھر اس کے بعد دیکھا ہم نے یہ آگے جنرل شجاع پاشا صاحب ہے, انہوں نے بہت سارا ان کو, وہ تو چودھری صاحب نے, آپ نے ان کا بیان پڑھا ہوگا, انٹرویو تھا چودھری پرویز علی صاحب کا, کہ پاشا صاحب ہمارے لوگ کیو لیگ کے توڑ کے عمران خان صاحب کے شامل کروا رہے تھے. ان کے بعد لکیلی پھر وہ آگے جنرل ظہیر اسلام صاحب آگئے, وہ ڈی جی اے سے, انہوں نے بھی وہی کیا. پھر جنرل فیض صاحب آگئے, پھر جنرل. تو خان صاحب کو لگتا ہے کہ جب تک آرمی ایجنسیز کے جرنلز میرے ساتھ نہیں ہوں گے تو مجھے پاور نہیں ملے گی, چاہے میرے پاس پبلک سپورٹ ہو نہ ہو. وہ ان سیاستدانوں کو سمجھتے ہیں کہ ان کے اگینسٹ جو ہے مجھے سپورٹ چاہیے. تو انہوں نے بھی وہی راستہ لے لیا ہے. نواز شریف صاحب نے وہی لیا ہے نا. اب نواز شریف صاحب کے پاس ٹائم تھا, میرا خیال انہیں لینا چاہیے تھا روٹ ایک, 3 دفعہ وزیر اعظم بن کے سب کچھ ہے, کچھ ناٹ اینڈ آف دا ڈے. آپ عمران خان صاحب کو کہتے, آپ کنسیڈ کرتے, جو بات ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کی ہے کہ مطلب شرمندہ پھر رہے ہیں, لگتے نہیں ہے کہیں پہ کوئی حکومت ہے یا کوئی تھوڑی اسرشن ہے, کوئی تھوڑا سا ایک آپ اتنا بڑا الیکشن آپ کے بقول جیتے ہیں, کوئی خوشی ہو, پٹاخے ہوں, کوئی مٹھائیاں ہوں, کوئی جمر ناچ ہو. سو آپ کے پاس آپشن تھا کہ یہاں پہ, لیکن بات وہی ہے, یہ چیزیں اسٹیبلشمنٹ کو سوٹ کرتی ہیں, وچ از ناٹ گڈ فار اے کنٹری. اگر اس طرح کی لیڈرشپ کمپرومائزڈ آتی رہی, آپ اپنے فیوریٹ آگے پیچھے کرتے رہے, اٹس ناٹ اے گڈ تھنگ فار دی کنٹری. بریک کا وقت ہو رہا ہے, بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. 2 پوائنٹس بہت امپورٹنٹ ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا. کچھ اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اور مولانا کی اسپیچ کے جو اہم پہلو تھے اس حوالے سے بھی بات ہونی ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.